बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। 1948 को जब हज़रत कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह बानी पाकिस्तान जो थे उनका विसाल हुआ और वो अल्लाह के हुजूर हाज़िर हो गए। और कायद आज़म ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में फ़रमाया था कि मेरी बस इतनी ख्वाहिश है कि जब रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी कब्र में तशरीफ़ लाएँगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देख के फ़रमाएँ वेल डन कायद आज़म। बस मैं इस शाबाश के लिए मेरी सारी कोशिश थी। मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी करना चाहता, चूँकि हुज़ूर रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लामा इकबाल लंदन में थे तो उस दौर में आपके फ़्लैट में आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायद आज़म की ड्यूटी लगाई थी कि आप जाएँ और जाके मुसलमानों की रहनुमाई करें और हम तुम्हारे साथ रहेंगे, यानी तुम्हारी मदद करेंगे। तो ये उसके नतीजे में पाकिस्तान बन गया। इस दौरान कुछ बड़े दिलचस्प वाक़यात भी हुए और आज की जो मेरी ये नशिस्त और आपसे मैं बातें कर रहा हूँ तो ये मैं अपने पोते पोतियाँ जो हैं छोटे उनको भी ये वाक़यात जो है इनसे रूशनास कराना चाहता हूँ। आज मेरे साथ मेरी पोती है डॉक्टर ज़ैनब छोटी और मोहम्मद बिलाल गाज़ी हैं मेरे साथ। मेरे पोते जिनको जज साहब कहते हैं आप उनसे वाक़िफ़ हैं। प्रोफेसर आयशा हैं मेरे साथ, प्रोफेसर फ़ातिमा हैं और छोटी आयशा बीबी भी आज मेरे साथ हैं। ये सारे बैठे हुए हैं मेरे इर्द गिर्द और इनको भी मैं आज ये बातें कायद आज़म की सुनाने लगा हूँ। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह सूबा सरहद के दौरे पे गए और वहाँ उलमा और मशाइख जो थे वहाँ के बड़े बड़े पीर साहब मानकी शरीफ ने भी उनको दावत दी थी। मौलाना जो थे जितने थे उस दौर के बड़ी बड़ी शख्सियात वो सारे कायद आज़म के इस्तकबाल के लिए पहुँचे। मौलाना अब्दुल अहमद बदायूनी जैसी जिनको जो था फ़ातह सरहद कहा जाता है वो भी सारे वहाँ पे गए हुए थे। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह जब वहाँ बैठे कुछ देर बातें होती रहीं और फिर वो जो फंक्शन थे वो ख़त्म हुए। जब कायद आज़म पीर मानकी की रिहाइशगाह से निकले तो सरदार अब्दुल रब निश्तर फरमाते हैं कि मैंने देखा कि लोगों ने उलमा और मशाइख हाथ बांध के उनके पीछे पीछे चल रहे थे। कहते मेरी हंसी निकल गई क्योंकि इसलिए मैं सोचता था कि ये इतने बड़े मशाइख और उलमा जो हैं हम इनके सामने हाथ बांध के चलते। जब कायद आज़म बाहर निकले तो गाड़ी में बैठे। सरदार अब्दुल रब निश्तर मरहूम कहते हैं कि मैंने कायद आज़म से कहा कायद आज़म मैंने क्या लगाया तो कायद आज़म ने कहा तुम आज बहुत हंस रहे थे, क्या बात थी, तुम बड़े मुस्करा रहे थे। कहते मैंने कहा जी मैंने तो बड़ी मुश्किल से हंसी रोकी। कायद आज़म बात यह है कि ये पीर हमारे सूबा सरहद के जो है मशाइख हैं, हम तो इनके सामने जब आते हैं तो इतने मुअद्दब हो के हमने हाथ बांधे होते हैं और ख़ामोशी से इनकी महफ़िल में बैठते हैं। लेकिन आज मैंने देखा कि ये मशाइख और सारे जो उलमा थे ये हाथ बांध के आपके पीछे पीछे चल रहे थे, तो इसकी वजह क्या है। कायद आज़म रहमतुल्लाह ने फरमाया कि बात यह है कि इन लोगों को सिर्फ ना तो मैं कोई मुफस्सिर हूँ, ना मैं कोई मुहद्दिस हूँ, ना मैं कोई फ़क़ीह हूँ। असल बात जो मैंने तुमको बतानी है वो ये है कि इन लोगों को यकीन है कि मैं कभी इनका सौदा नहीं करूँगा, मैं कभी इनको बेचूँगा नहीं, कभी इनके एतमाद को मैं ठेस नहीं पहुँचाऊँगा। अल्लाह ताला ने मुझे इस्तिकामत की दौलत अता की हुई है। इसीलिए मुझे याद आता है कि सैयद अब्दुल कादिर जिलानी गौसे आज़म हमेशा फरमाया करते थे अल्लाह से करामत नहीं, अल्लाह से इस्तिकामत मांगो। ये जो इस्तिकामत थी और ये किरदार की बुलंदी थी। और कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के बारे में जो तफसील से मुंशी अब्दुर्रहमान साहब जो मुल्तान के बुज़ुर्ग थे उन्होंने बड़ी किताबें लिखी हैं। उन्होंने कायद आज़म की रूहानी ज़िंदगी के हवाले से भी कुछ किताबें लिखी हैं और उसमें उन्होंने बतौर सबूत के ये बताया हुआ है कि ये पाकिस्तान जो थी ये मर्ज़ी मौला, कायद आज़म ने कहा था ये मर्ज़ी मौला है और अल्लाह की मर्ज़ी को कोई शख्स बदल नहीं सकता। तो ये अल्लाह ताला का ख़ास करम था। तो मुंशी अब्दुर्रहमान साहब ने लिखा, उनको मौला हसरत मोहानी रहमतुल्लाह अलैह ने बताया था। मौला हसरत मोहानी हमारी तारीख़ का वो अज़ीम आदमी है, इतना बड़ा है, मशक़ सख़ुन जारी और चक्की की मुशक्क़त भी, एक तुरफ़ा तमाशा है हसरत की तबीयत भी। पार्लियामेंट का मेंबर होने के बावजूद मौला हसरत मोहानी ने बूज़री ज़िंदगी ऐसी गुजारी जिसकी हमारी तारीख़ में कहीं मिसाल नहीं मिलती। तो आज हमारी जो ज़वाल है उसकी वजह क्या है कि वो किसी ने कहा था ना हाजी लकलक ने गालबन
کہ کچھ پس پردہ بکے کچھ سر بازار بکے، بے وفاؤں کی نہیں بات وفادار بکے، آج پھر ان کے خریدار نظر آتے ہیں جو کہ 100 بار خریدے گئے 100 بار بکے۔ تو آج ہمارے ہاں تو ضمائر کی منڈیاں لگی ہوئی ہیں، ہم دیکھتے ہیں روز کس طرح لوگ جو ہے وہ اقتدار سے چمٹتے ہیں، کس طرح اپنے ایمان کو، یقین کو، ہر شے کو چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے۔ میں نے کئی دفعہ لوگوں کو بتایا کہ میں نے مٹھائی کے ٹوکرے پہ، مٹھائی کے ڈبوں پہ لوگوں کو میں نے بکتے ہوئے دیکھا، اپنے مذہبی نظریات کو، چھوٹا کسی ملک کی جو ہے وہ نیشنلٹی لینے کے لیے، وہ لینے کے لیے جو ہے وہ جس کو گرین کارڈ لینے کے لیے لوگ اپنے ایمان جو ہے ان کو بیچ دیتے ہیں، اپنے نظریات جو ہے ان کو بیچ دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ دین اسلام کے حوالے سے استقامت عطا فرمائے۔ دوسری بات جو میں نے آپ کو سنانی ہے، جسٹس محبوب مرشد، یہ ایسٹ پاکستان کے جج تھے، بہت مشہور چیف جسٹس تھے، یہ یہاں پہ آئے، میں نے بھی ان کی زیارت کی تھی 1971-70 میں۔ جسٹس محبوب مرشد جو تھے وہ حضرت پروفیسر مرزا منور رحمۃ اللہ علیہ سے ان کی ملاقات ہوئی۔ مرزا منور صاحب عاشق پاکستان تھے، بہت عظیم عاشق رسول، ہمارے اساتذہ میں سے تھے۔ مرزا منور مرحوم جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں نے انہیں پوچھا کہ مولوی اے کے فضل الحق جو تھے وہ آپ کے رشتہ دار تھے اور ان سے ایک دور میں قائد اعظم سے اختلافات بھی رہے، آپ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ تو کہتے ہیں جسٹس محبوب مرشد نے بلا تعامل فوری جواب دیا کہ قائد اعظم کے اندر 7 ولیوں کی طاقت تھی۔ کہتے ہیں میں نے کہا 7 ولیوں کی طاقت؟ فرمانے لگے کہ اس لیے اگر کسی ایک مسلمان غلام کو کوئی آزاد کرے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت کا حقدار قرار دے دیتے ہیں۔ جس شخص نے 8 کروڑ مسلمانوں کو ہندو اور انگریز کی غلامی سے نجات دلائی، اس کا مقام کیا ہوگا؟ اسی لیے مولانا شبیر احمد عثمانی نے، جنہوں نے قائد اعظم کا جنازہ پڑھایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ اورنگزیب عالمگیر کے بعد بر صغیر میں قائد اعظم سب سے بڑا مسلمان تھا۔ اور یہ یوں ہی نہیں، حضرت پیر جماعت علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ جی شخصیات جو تھے وہ ابھی ملے بھی نہیں تھے قائد اعظم سے پہلے، تو انہوں نے فرمایا تھا قائد اعظم ولی کامل ہے۔ تو یہ جو ساری خواجہ قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا حضرت بابو جی رحمۃ اللہ علیہ ہوں جو تھے گولڑا شریف والے پیر صاحب، یہ سب بزرگ جو تھے اور مشائخ اعظام، کل مشائخ جتنے مشائخ تھے اس دور کے، ان سب نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ساتھ دیا تھا۔ یہ پاکستان ایسے نہیں بن گیا۔ جو بنارس کانفرنس ہوئی تھی 1946 میں، اس میں کیا کہا تھا؟ ان مشائخ نے کہا تھا جو تھے محدث کچوچوی تھے، اس میں پیر زکوڑی تھے، پیر برچونڈی تھے، پیر مکھڑ تھے، پیر مانکی شریف تھے، پیر گولڑا تھے، پیر سیال شریف تھے، مولا عبدالغفور ہزاروی تھے، یہ ساری ایسی۔ انہوں نے کہا اگر قائد اعظم مطالبہ پاکستان سے دستبردار بھی ہو جائیں، اب ہم پاکستان بنا کے چھوڑیں گے۔ تو ایک خاص بات جو میں کہنی چاہتا تھا، قائد اعظم کو روحانی جو تھی وہ رہنمائی اور روحانی مدد دی، اس کے بارے میں پھر اپنے اگلے جو کلپ ہوگا اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طرح قائد اعظم کو روحانی مدد ملتی تھی۔ اللہ کریم سے دعا، اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرے کے لیے تیار ہو جائیے، سب مل کے نعرہ لگائیں گے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔